नाज़रीन हज़रात अस्सलाम अलैकुम। रज़ा ग्राफिक्स यूट्यूब चैनल में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। इस वीडियो में हम आज आपके रूबरू पेश करने जा रहे हैं हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की मुख्तसर हालाते ज़िंदगी के बयान का 5वां हिस्सा। अगर आपने गौसे आजम सीरीज का पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा हिस्सा नहीं देखा है तो हमारे यूट्यूब चैनल के वीडियो सेक्शन के गौसे आजम सीरीज की प्लेलिस्ट में जाकर देख लें। तो आइए पार्ट 5 शुरू करते हैं। हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की दुआ की बरकत। हजरत शेख अबू सालेह अबुल मुजफ्फर इस्माइल बिन अली अमीरी जरयानी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक नेक शख्स थे और शेख इमाम अली बिन अलमीती रहमतुल्लाह ताला अलैह की सोहबत में रह चुके थे। वह फरमाते हैं कि शेख सरदार अली बिन अलमीती रहमतुल्लाह ताला अलैह जब बीमार होते तो कभी कभी मेरी जमीन की तरफ जो कि जरीरान में थी तशरीफ लाते और वहां कई दिन गुजारते। एक दफा आप वहीं बीमार हो गए तो उनके पास गौसे सिमदानी कुतुब रब्बानी शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी कद्दस सिरह नूरानी बगदाद से तीमारदारी के लिए तशरीफ लाए। दोनों मेरी जमीन पर जमा हुए उसमें 2 खजूर के दरख्त थे जो 4 बरस से खुश्क थे और उन्हें फल नहीं लगता था। हमने उनको काट देने का इरादा किया तो हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी कद्दस सिरह नूरानी खड़े हुए और उनमें से एक के नीचे वजू किया और दूसरे के नीचे 2 नफिल अदा किए तो वह सब्ज हो गए और उनके पत्ते निकल आए और उसी हफ्ता में उनका फल आ गया। हालांकि वह खजूरों के फल का वक्त नहीं था। मैंने अपनी जमीन से कुछ खजूरें लेकर आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में हाजिर कर दें। आपने उसमें से खाए और मुझसे कहा, अल्लाह अज़्ज़ोजल तेरी जमीन, तेरे दिरहम, तेरे सार और तेरे दूध में बरकत दे। हजरत शेख इस्माइल बिन अली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मेरी जमीन में उस साल की मिकदार से 2 से 4 गुना पैदा होना शुरू हुआ। अब मेरा ये हाल है कि जब मैं 1 दिरहम खर्च करता हूँ तो उससे मेरे पास 2 से 3 गुना आ जाता है और जब मैं गंदुम की 100 बोरी किसी मकान में रखता हूँ फिर उसमें से 50 बोरी खर्च कर डालता हूँ और बाकी को देखता हूँ तो 100 बोरी मौजूद होती है। मेरे मवेशी इस कदर बच्चे जनते हैं कि मैं उनका शुमार भूल जाता हूँ और यह हालत हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी कद्दस सिरह नूरानी की बरकत से अब तक बाकी है। बहुजतुल असगर जिक्र फसूल मन कलामा सफ़ा 91। हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह से करामत का मुतालबा। रावी का कौल है कि मैंने खलीफा को एक दिन हजरत सैयदना मोहिउद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में देखा कि अर्ज कर रहा है कि हुजूर मैं आपसे कोई करामत देखना चाहता हूं ताकि मेरा दिल इत्मीनान पाए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, तुम क्या चाहते हो? उसने कहा, मैं गब से सेब चाहता हूं। और पूरे इराक में उस वक्त सेब नहीं होते थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हवा में हाथ बढ़ाया तो 2 सेब आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथ में थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उनमें से एक उसको दिया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने हाथ वाले सेब को काटा तो निहायत सफेद था, उससे मुश्क की सी खुशबू आती थी। और अलमुस्तजिद ने अपने हाथ वाले सेब को काटा तो उसमें कीड़े थे। वह कहने लगा, यह क्या बात है? मैंने आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथ में निहायत उम्दा सेब देखा। आपने फरमाया, अबुल मुजफ्फर तुम्हारे सेब को जुल्म के हाथ लगे तो उसमें कीड़े पड़ गए। अलमरजुस साबिक सफ़ा 121। बादलों पर भी आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की हुक्मरानी है। हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक दिन मिंबर पर बैठे बयान फरमा रहे थे कि बारिश शुरू हो गई। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, मैं तो जमा करता हूँ और ए बादल तू मुतफरिक कर देता है। तो बादल मजलिस से हट गया और तो मजलिस से बाहर बरसने लगा। रावी कहते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ोजल की कसम, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का कलाम अभी पूरा नहीं हुआ था कि बारिश हमसे बंद हो गई और हमसे दाएं बाएं बरसती थी और हम पर नहीं बरसती थी। बहुजतुल असरार जिक्र फसूल मन कलामा सफ़ा 147। लागर ऊँटनी की तेज रफ्तारी। हजरत शेख मोहिउद्दीन हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में अबू हफ्स उमर बिन सालेह हदादी अपनी ऊँटनी लेकर आया और अर्ज किया कि मेरा हज का इरादा है और यह मेरी ऊँटनी है जो चल नहीं सकती और इसके सिवा मेरे पास कोई ऊँटनी नहीं है। बस आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसको एक उंगली लगाई और उसकी पेशानी पर अपना हाथ रखा। वह कहता था कि इसकी हालत ये थी कि तमाम सवारियों से आगे चलती थी, हालांकि वह इससे कबल सबसे पीछे रहती थी। बहुजतुल असरार जिक्र फसूल मन कलामा मरसा बशी में नजायब 153। मुरीदों को खतरा नहीं बहरे गम से कि बेड़े के हैं नाखुदा गौसे आजम। सांप से गुफ्तगू फरमाना। हजरत शेख अबुल अहमद बिन सालेह फरमाते हैं कि मैं हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ मदरसे निजामिया में था। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास फुकहा और फुकरा जमा थे और आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से गुफ्तगू कर रहे थे। इतने में एक बहुत बड़ा सांप छत से आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की गोद में आ गिरा तो सब हाजिरीन वहां से हट गए और आपके सिवा वहां कोई न रहा। वह आपके कपड़ों के नीचे दाखिल हुआ और आपके जिस्म पर से गुजरता हुआ आपकी गर्दन की तरफ से निकल आया और गर्दन पर लिपट गया। इसके बावजूद आपने कलाम करना मौकूफ न फरमाया और न ही अपनी जगह से उठे। फिर वह सांप जमीन की तरफ उतरा और आपके सामने अपनी दुम पर खड़ा हो गया और आपसे कलाम करने लगा। आपने भी उससे कलाम फरमाया जिसको हम में से कोई न समझा।
پھر وہ چل دیا تو لوگ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت میں آئے اور انہوں نے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے پوچھا کہ اس نے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے کیا کہا اور آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اسے کیا کہا۔ آپ نے فرمایا کہ اس نے مجھ سے کہا کہ میں نے بہت سے اولیاء کرام کو آزمایا ہے مگر آپ جیسا ثابت قدم کسی کو نہیں دیکھا۔ میں نے اس سے کہا تم ایسے وقت مجھ پر گرے کی قضا و قدر کے متعلق گفتگو کر رہا تھا اور تو ایک کیڑا ہی ہے جس کو قضا حرکت دیتی ہے اور قد سے ساکن ہو جاتا ہے۔ تو میں نے اس وقت ارادہ کیا کہ میرے فعل میرے قول کے مخالف نہ ہو۔ المرج السابق صفحہ 168۔ ایک جن کی توبہ۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحب جاد حضرت سیدنا عبدالرزاق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے والد گرامی سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک رات جامعہ منصور میں نماز پڑھتا تھا کہ میں نے ستونوں پر کسی رائے کی حرکت کی، آواز سنی، پھر ایک بڑا سانپ آیا اور اس نے اپنا منہ میرے سجدہ کی جگہ میں کھول دیا۔ میں نے جب سجا کا ارادہ کیا تو اپنے ہاتھ سے اس کو ہٹا دیا اور سجا کیا، پھر جب میں اتحیات کے لیے بیٹھا تو وہ میری ران پر چلتے ہوئے میری گردن پر چڑھ کر اس سے لپٹ گیا۔ جب میں نے سلام پھیرا تو اس کو نہ دیکھا۔ دوسرے دن میں جامع مسجد سے باہر میدان میں گیا تو ایک شخص کو دیکھا جس کی آنکھیں بلی کی طرح تھیں اور قد لمبا تھا۔ میں نے جان لیا کہ یہ جن ہے۔ اس نے مجھ سے کہا میں وہی جن ہوں جس کو آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کل رات دیکھا تھا۔ میں نے بہت سے اولیاء کرام رحمت اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو اس طرح آزمایا ہے جس طرح آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو آزمایا، مگر آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی طرح اس میں کوئی ثابت قدم نہ رہا۔ ان میں بعض وہ تھے جو ظاہر و باطن سے گھبرا گئے، بعض وہ تھے جن کے دل میں اضطراب ہوا اور ظاہر میں ثابت قدم رہے، بعض وہ تھے کہ ظاہر میں مضطرب ہوئے اور باطن میں ثابت قدم رہے۔ لیکن میں نے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو دیکھا کہ آپ نہ ظاہر میں گھبرائے اور نہ ہی باطن میں۔ اس نے مجھ سے سوال کیا کہ آپ مجھے اپنے ہاتھ پر توبہ کروائیں۔ میں نے اسے توبہ کروائے۔ بہجت الاسرار ذکر طریقہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صفحہ 168۔ روشن جمیری۔ حضرت امام شیخ ابو البقامکیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ایک روز حضرت سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی مجلس میں حاضر ہوا۔ میں پہلے کبھی حاضر نہ ہوا تھا اور نہ ہی کبھی آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام سنا تھا۔ میں نے دل میں کہا کہ اس مجلس میں حاضر ہو کر اس اجمی کا کلام سنوں۔ جب میں مدرسے میں داخل ہوا اور دیکھا کہ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام شروع ہے تو آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنا کلام موقوف فرما دیا اور فرمایا اے آنکھوں اور دل کے اندھے، تو اس اجمی کے کلام کو کیا سنے گا؟ تو میں نہ رہ سکا یہاں تک کہ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے ممبر کے قریب پہنچ گیا۔ پھر میں نے اپنا سر کھولا اور بارگاہ غوثیت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میں عرض کیا یا حضرت مجھے خرقہ پہنائیں۔ تو حضرت سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے مجھے خرقہ پہنا کر ارشاد فرمایا اے عبداللہ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے تمہارے انجام کی خبر نہ دی ہوتی تو تم ہلاک ہو جاتے۔ بہجت الاسرار ذکر علما و تسمیہ باد شیوخہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صفحہ 211۔ غریبوں اور محتاجوں پر رحم۔ شیخ عبداللہ جبائی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے مجھ سے ارشاد فرمایا کہ میرے نزدیک بھوکوں کو کھانا کھلانا اور حسن اخلاق کامل زیادہ فضیلت والے اعمال ہیں۔ پھر ارشاد فرمایا میرے ہاتھوں میں پیسہ نہیں ٹھہرتا، اگر صبح کو میرے پاس 1000 دینار آئے تو شام تک ان میں سے ایک پیسہ بھی نہ بچے کہ غریبوں اور محتاجوں میں تقسیم کر دوں اور بھوکے لوگوں کو کھانا کھلا دوں۔ قلائد الجواہر ملک حسن صفحہ 8۔ ان کے در سے کوئی خالی جائے ہو سکتا نہیں، ان کے دروازے کھلے ہیں ہر گدا کے واسطے۔ سخاوت کی ایک مثال۔ ایک دفعہ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک شخص کو کچھ مغموم اور افسردہ دیکھ کر پوچھا تمہارا کیا حال ہے؟ اس نے عرض کی حضور والا دریائے دجلہ کے پار جانا چاہتا تھا مگر ملاح نے بغیر کرایہ کے کشتی میں نہیں بٹھایا اور میرے پاس کچھ بھی نہیں۔ اتنے میں ایک عقید تمند نے حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر 30 دینار نجرانہ پیش کیا تو آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے وہ 30 دینار اس شخص کو دے کر فرمایا جاؤ یہ 30 دینار اس ملاح کو دے دینا اور کہہ دینا کہ آئندہ وہ کسی غریب کو دریا عبور کرانے پر انکار نہ کرے۔ اخبار الاخیار صفحہ 18۔ مہمان نوازی۔ روزانہ رات کو آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا دسترخوان بچھایا جاتا تھا جس پر آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اپنے مہمانوں کے ہمراہ کھانا تناول فرماتے، کمزوروں کی مجلس میں تشریف فرما ہوتے، بیماروں کی عیادت فرماتے، طلب علم دین میں آنے والی تکالیف پر صبر کرتے۔ بہجت الاسرار ذکر شیمن شرائف اخلاق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ صفحہ 200۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں دی گئی حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی حالات زندگی کی جانکاری سے آپ کے دینی معلومات میں کچھ اضافہ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔
پھر ملیں گے غوث اعظم سیریز کے 6ویں پارٹ میں۔ پورا ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔